वेलकम टू बोलते हाथ। डियर एक्वेरियंस, साल 2026 आपके लिए एक ऐसा वक्त लेकर आ रहा है जिसका इंतज़ार शायद आपने बरसों से किया हो। 2 जून साल 2026 से मुश्तरी 12 साल के तवील अरसे के बाद अपने आला तरीन बुर्ज सरतान में दाखिल होने जा रहा है और इसी के साथ एक नहायत ताकतवर और मुबारक राजयोग यानी हंस राजयोग तश्कील पाएगा। नजूमी दुनिया में इस योग को खुशकिस्मती, इज़्ज़त, दौलत, तरक्की और रूहानी सुकून का दरवाज़ा कहा जाता है। यह सिर्फ़ एक आम गोचर नहीं बल्कि किस्मत के बंद दरवाज़ों पर दस्तक देने वाला वक्त है। ख़ास तौर पर एक्वेरियंस के लिए ये दौर इसलिए भी अहम है क्योंकि इन पर शनि की साढ़सत्ती का आखिरी मरहला चल रहा है। साढ़सत्ती के दौरान इंसान ने जितनी आजमाइशें, रुकावटें, माली दबाव, जहनी परेशानियां और दिल की थकन देखी होती है, अब इसके बाद किस्मत एक नई रोशनी के साथ उभरती नज़र आएगी। ऐसा महसूस होगा जैसे बरसों की रुकी हुई दुआएं अब कबूलियत के करीब पहुंच रही हों। 2 जून से लेकर 31 अक्टूबर साल 2026 तक का ये वक्त एक्वेरियंस के लिए ज़िंदगी के कई बंद दरवाज़े खोल सकता है। जिन लोगों ने अपनी मेहनत के बावजूद नताइज हासिल नहीं किए, अब वही मेहनत रंग लाना शुरू करेगी। कई अफराद को ऐसा महसूस होगा कि अचानक इनकी ज़िंदगी में एक नई तवानाई दाखिल हो गई है। दिल में उम्मीद बढ़ेगी, सोच मस्बत होगी और रास्ते खुद ब खुद बनते जाएंगे। जो लोग माजी में बार बार नाकामी का सामना करते रहे, अब इनके लिए कामयाबी के इम्कानात बहुत मजबूत होते दिखाई देते हैं। ख़ास तौर पर वो अफराद जो अपनी किस्मत से मायूस हो चुके थे, इनके लिए ये वक्त खुशखबरियाँ लेके आ सकता है। कारोबार के मैदान में देखा जाए तो ये वक्त नहायत सुनहरी साबित हो सकता है। अगर आप अपना बिजनेस करते हैं, छोटा कारोबार चलाते हैं, ऑनलाइन काम करते हैं या किसी पार्टनरशिप में शामिल हैं तो किस्मत आपके साथ खड़ी दिखाई देती है। कई ऐसे लोग जो अरसे से अपने कारोबार को बढ़ाना चाहते थे मगर सरमाया, मौके या सही लोगों की कमी की वजह से रुके हुए थे, अब इनके लिए रास्ते खुल सकते हैं। नई डील्स, बड़े ऑर्डर्स और मुनाफा बख्श माहदे सामने आ सकते हैं। कुछ लोगों को बैरून मुल्क से बिजनेस ऑफर मिल सकती हैं, जबकि कुछ अफराद किसी बाअसर शख्सियत के ज़रिए तरक्की के नए मौके हासिल कर सकते हैं। अगर आप काफ़ी अरसे से कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करने का सोच रहे हैं तो ये वक्त आपके लिए हौसला अफजा साबित हो सकता है। किस्मत आपको ऐसे लोगों से मिला सकती है जो आपके मुस्तकबिल की कामयाबी में अहम किरदार अदा करेंगे। नौकरी पेशा अफराद के लिए भी यह वक्त उम्मीदों से भरपूर दिखाई देता है। जिन लोगों की तरक्की काफ़ी अरसे से रुकी हुई थी, अब इनके लिए प्रमोशन के मजबूत इम्कानात बन सकते हैं। सीनियर अफसरान आपकी कारकर्दगी से मुतासिर होंगे और आपकी मेहनत को सराहा जा सकता है। तनख्वाह में इजाफा, नई जिम्मेदारियाँ या किसी बेहतर इदारे से ऑफ़र मिलने के इम्कानात मौजूद हैं। अगर आप सरकारी मुलाजमत की तैयारी कर रहे हैं या किसी इंटरव्यूज़ का इंतज़ार कर रहे हैं तो अच्छी खबर मिल सकती है। बेरोज़गार अफराद के लिए भी यह वक्त ख़ास अहमियत रखता है क्योंकि किस्मत अचानक ऐसे दरवाज़े खोल सकती है जिसका आपने तसव्वुर भी ना किया होगा। कई लोगों को अपने पसंदीदा शोबे में काम करने का मौका मिल सकता है, जबकि कुछ अफराद अपना ज़ाती काम शुरू करके हैरानकुन कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। माली एतबार से भी ये गोचर बुर्ज दल वालों के लिए ख़ास रहमत लेके आया है। आमदनी के नए ज़राए पैदा हो सकते हैं। कुछ लोगों को अचानक माली फ़ायदा, वरासत या पुरानी रकम वापस मिलने की उम्मीद है। बैंक बैलेंस में इजाफा होगा और माली दबाव कम होना शुरू हो सकता है। जिन लोगों ने कर्ज़ों या उधार की वजह से परेशानी देखी, अब इन्हें सुकून मिलने के आसार हैं। कुछ अफराद नई प्रॉपर्टी ख़रीद सकते हैं, घर के तज़ीनो आराइश करवा सकते हैं या नई गाड़ी लेने का ख्वाब पूरा कर सकते हैं। यह वक्त माली इस्तेहकाम की तरफ इशारा करता है, लेकिन इसके साथ समझदारी भी ज़रूरी होगी ताकि कमाई हुई दौलत ज़ाया ना हो। मोहब्बत और रिश्तों के मामलात में भी खुशगवार तब्दीलियाँ मुमकिन हैं। जिन लोगों के ताल्लुकात में दूरियां पैदा हो चुकी थीं, अब गलत फहमियाँ कम हो सकती हैं। शादीशुदा अफराद के दरमियान मोहब्बत और एतमाद दोबारा मजबूत होगा। शरीक हयात की तरफ से सपोर्ट मिलेगी और घरेलू माहौल बेहतर होता दिखाई देगा। जो लोग शादी के मुंतज़िर हैं, इनके लिए अच्छे रिश्ते के आने के इम्कानात बन रहे हैं। कुछ लोगों की ज़िंदगी में अचानक ऐसा शख्स दाखिल हो सकता है जो मुस्तकबिल में इनकी खुशियों की वजह बनेगा। ताहम जज्बात में बहकर किसी पर अंधा एतमाद करना नुकसानदेह हो सकता है, इसलिए हर फैसले में
عقل اور صبر سے کام لینا ضروری ہوگا۔ شادی شدہ افراد خاص طور پر اپنے شریک حیات کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں اور دوسروں کی باتوں کو اپنے رشتوں کے درمیان نہ آنے دیں۔ بیرون ملک سفر، تعلیم اور سیٹلمنٹ کے حوالے سے بھی یہ وقت خاص اہمیت رکھتا ہے۔ جو لوگ بیرون ملک جا کر پڑھنا چاہتے ہیں، ویزا اپلائی کر رہے ہیں یا مستقل رہائش کا خواب دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے اچھی خبریں آ سکتی ہیں۔ کئی افراد کو اچانک ایسے مواقع مل سکتے ہیں جو ان کی زندگی کا رخ ہی بدل دیں۔ بیرون ملک موجود دوست یا رشتہ دار کی مدد سے کوئی بڑا کام آسان ہو سکتا ہے۔ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ وقت فائدہ مند ہے، خاص طور پر وہ طلباء جو اسکالرشپ، اعلیٰ تعلیم یا کسی بڑی یونیورسٹی میں داخلے کے خواہش مند ہیں۔ محنت کے اچھے نتائج سامنے آ سکتے ہیں اور مستقبل روشن محسوس ہوگا۔ صحت کے معاملے میں اگرچہ مجموعی طور پر توانائی بہتر رہے گی، لیکن کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا بہت ضروری ہوگا۔ خاص طور پر کھانے پینے میں لاپرواہی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ موٹاپا، معدہ، ہاضمہ یا پیٹ سے متعلق مسائل پریشان کن ہو سکتے ہیں۔ زیادہ چکنائی والی غذا، بے وقت کھانا یا نیند کی کمی صحت پر اثر ڈال سکتی ہے، اس لیے اپنی روزمرہ کی زندگی میں توازن رکھنا ضروری ہوگا۔ ورزش، واک اور پانی کا مناسب استعمال آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ذہنی سکون کے لیے بھی عبادات، دعا اور مثبت سوچ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، کیونکہ شنی کی 60 نے آپ کو ذہنی طور پر کافی مضبوط بنایا ہے اور اب یہی وقت آپ کو آگے بڑھانے میں مدد دے گا۔ اس دوران چند احتیاطی باتیں بھی یاد رکھنا بہت ضروری ہے۔ رشتہ داروں یا قریبی لوگوں کے ساتھ قرض اور ادھار کے معاملات میں احتیاط کریں، کیونکہ معمولی مالی تنازع بھی تعلقات میں دوری پیدا کر سکتا ہے۔ گاڑی چلاتے وقت جلد بازی یا لاپرواہی سے بچیں۔ سفر کے دوران احتیاط ضروری ہوگی۔ اپنے راز ہر کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کیونکہ ہر مسکراتا ہوا چہرہ مخلص نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ آپ کی ترقی دیکھ کر حسد بھی کر سکتے ہیں، اس لیے خاموشی اور سمجھداری آپ کی سب سے بڑی طاقت ہوگی۔ یہ وقت کمبھ راشی والوں کے لیے صرف دولت یا ترقی ہی نہیں، بلکہ ایک نئی امید، نیا اعتماد اور نئی شروعات لے کے آ سکتا ہے۔ کئی لوگ اپنی زندگی میں وہ تبدیلیاں محسوس کریں گے جس کا وہ برسوں سے انتظار کر رہے تھے۔ ایسا لگے گا جیسے قسمت آہستہ آہستہ آپ کے حق میں فیصلے کرنا شروع کر رہی ہے۔ اگر آپ نے ماضی میں صبر کیا، محنت کی اور دل سے دعائیں مانگی، تو اب کائنات آپ کو اس کا صلہ دینے کے لیے تیار دکھائی دیتی ہے۔ اپنے دل کو مثبت رکھیں، دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، والدین کی دعائیں لیں اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ قائم رکھیں، کیونکہ جب وہ وقت بدلتا ہے تو انسان کی پوری زندگی ہی بدل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کی ہر جائز خواہش پوری کرے، آپ کو عزت، سکون اور کامیابی دے اور آنے والا وقت آپ کے لیے خوشیوں، ترقی اور آسانیوں سے بھر دے، آمین۔ صدقے کے طور پر کسی ضرورت مند کو کھانا کھلانا یا پانی پلانا آپ کے لیے باعث خیر ثابت ہو سکتا ہے۔ دوسروں کی مدد کرنے سے آپ کی زندگی میں مثبت توانائیاں بڑھیں گی اور دل کا سکون ملے گا۔ اور میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ معلومات پسند آئی ہوں اور آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح کی مزید خوبصورت اور دلچسپ ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، تو ابھی ہمارے چینل بولتے ہاتھ کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں۔ آپ کا ایک لائک اور ایک شیئر ہماری محنت کو مزید حوصلہ دیتا ہے اور آپ کی محبت ہی ہمارے اس سفر کی اصل طاقت ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، کامیاب رکھے اور آپ کی ہر نیک دعا قبول فرمائے، آمین۔